औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है मोलस्कस, फाइलम मोलस्का। कल आपको याद होगा हमने फाइलम आर्थ्रोपोडा पढ़ा था। तो नेक्स्ट जब हायरार्की में हम ऊपर जाते हैं, नेक्स्ट फाइलम इज मोलस्का। मोलस्कस में सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स आते हैं। दिस term mollusca, it has been derived from Latin word. Latin में molluscus लफ्ज़ है, इसका माना है, इसका मीनिंग है सॉफ्ट, लिहाजा सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स को रखा गया है इस ग्रुप में। दिस टर्म वाज कॉइन्ड बाय जॉनस्टन, ठीक। और ये मोलस्कस, इनको माना जाता है इट इज़ द सेकंड लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स। पूरी जो एनिमल किंगडम है, सेकंड लार्जेस्ट ग्रुप मोलस्कस का माना जाता है। फर्स्ट 90,000 विद 90,000 स्पीशीज आर्थ्रोपोड्स हैं, और दूसरे नंबर पर विद 60,000 स्पीशीज मोलस्कस हैं। और ये कंसिडर किए जाते हैं कि 500 मिलियन ईयर पुराने हैं मोलस्कस दुनिया में। अब मोलस्कस की आइडेंटिफिकेशन क्या है? व्हाट आर द जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मोलस्कस? फर्स्ट थिंग, द बॉडी इज अनसेगमेंटेड। इनकी बॉडी क्या देखते हैं? दे हैव अनसेगमेंटेड बॉडी, सॉफ्ट बॉडी है, बिल्कुल अनसेगमेंटेड बॉडी इनकी है। दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स। ये क्या है? ट्रिप्लोब्लास्टिक, यानी दैट यू नो दे डेवलप फ्रॉम 3 जर्म लेयर्स। तीनों जर्म लेयर्स इसमें मौजूद होती हैं। थर्ड वन, दे हैव ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इनमें क्या है? देयर इज ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, शाबाश। फोर्थ कैरेक्टर, दे आर सीलोमेट एनिमल्स। ये क्या है? सीलोमेट, याद रखना, दीज आर सीलोमेट एनिमल्स। लेकिन जो सीलोम है, बट दिस सीलोम, ऑल्दो दिस सीलोम इज रिड्यूस्ड। सीलोमेट एनिमल्स तो हैं, लेकिन सीलोम क्या है? इट इज रिड्यूस्ड। इसमें ट्रू सीलोम नहीं है, पूरी तरह सीलोम नहीं है, इट इज रिड्यूस्ड। दे आर बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल्स, एक्सेप्ट कुछ यूनिवेल्व्स हैं। बायलेटरली सिमेट्रिकल तो हैं ये, लेकिन कुछ यूनिवेल्व्स जो हैं, ये यूनिवेल्व्स बायलेटरल सिमेट्री नहीं दिखाते हैं। अच्छा, बॉडी का मैंने पहले ही जिक्र किया। देयर बॉडी, इट इज सॉफ्ट बॉडी, दे हैव सॉफ्ट बॉडी। इट मे बी, इट मे बी कवर्ड बाय दिस शल। वहाँ एक कैलकेरियस शल होता है, कैल्शियम का बना हुआ शल होता है, और ये शल एक पीस में भी हो सकता है, 2 पीस में भी हो सकता है, ठीक है ना। यानी बॉडी के ऊपर कई में देखते हैं हम, देयर इज ए शल, इट इज ए कैलकेरियस शल, कैल्शियम की बनी हुई शल है। एक पीस में भी हो सकती है और 2 पीस में भी हो सकती है, जो 2 पीस ज्वाइंटेड होंगे। कभी दरिया पर देखा होगा, वो कुछ छोटे वो एनिमल्स होते हैं, छोटे वो, उसके ऊपर वो 2 शेल्स लगे होते हैं, 2 कवर जैसे लगे होते हैं, शाबाश। नेक्स्ट कैरेक्टर, डियर बॉडी हैज 3 पार्ट्स। अगर बॉडी इसकी देखी जाए, इसमें कितने हैं? 3 पार्ट्स हैं। फर्स्ट, देयर इज हेड, शाबाश, सर का हिस्सा होता है। और दूसरा, देयर इज फुट, दिस इज मस्क्यूलर पार्ट, देयर इज ए मस्क्यूलर फुट, एंड देयर इज विसरल पार्ट। तीसरा क्या है? विसरल पार्ट। यानी 3 हिस्से हैं, हेड है, फुट है, और विसरल पार्ट है, या हम कहते हैं इसको विसरल मास। इसको क्या कहा जाता है? दैट इज विसरल मास, शाबाश। हेड स्मूथ होता है, और एंड इट इज सेंसरी ऑर्गन। हेड एक्ट करता है सेंसरी ऑर्गन का, यानी एक सेंसरी ऑर्गन का काम करता है। तो मस्क्यूलर फुट लोकोमोशन के काम आता है। तो जो दिस विसरल हम्प है, दैट इज ऑन द डोर्सल साइड। इसमें डाइजेस्टिव ऑर्गन होते हैं, इसमें एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं, और इसमें हार्ट होता है, ठीक है ना। जो विसरल हम्प है, इट इज ऑलवेज कवर्ड, इट इज कवर्ड बाय ए सॉफ्ट लेयर। एक सॉफ्ट लेयर स्किन का होता है, या स्पॉन्जी लेयर स्किन का होता है, उसको हम कहते हैं मेंटल। इसको क्या कहा जाता है? मेंटल। यानी विसरल हम्प को मैंने कहा इट इज कवर्ड, समझो विसरल हम्प, इट इज कवर्ड बाय सॉफ्ट लेयर और स्पॉन्जी लेयर ऑफ दिस स्किन। उस स्किन को कहेंगे मेंटल। क्या कहेंगे? मेंटल, शाबाश। अब जो इस मेंटल में एक खुसूसियत है, इट सिक्रीट्स कैल्शियम कार्बोनेट। यही कैल्शियम कार्बोनेट शेल को सिक्रीट करता है आउटर सरफेस पर। कुछ स्पीसीज में, बाकी स्पीसीज में नहीं होता है। तो जो स्पेस है इसकी बीच में, किसके? विसरल हम्प और मेंटल के बीच में जो स्पेस रहती है, इसको हम कहते हैं इट इज मेंटल कैविटी। इसको क्या कहेंगे? मेंटल कैविटी। अब मेंटल कैविटी में क्या है? यहाँ हम देख सकते हैं छोटे छोटे गिल्स हैं,
چھوٹے چھوٹے گلز. دیز گلز ہیلپ ان ریسپریشن, دے ہیلپ ان ایکسکریشن. ریسپریشن میں بھی ہیلپ کرتے ہیں اور ایکسکریشن میں بھی ہیلپ کرتے ہیں یہ گلز. شاباش. نیکسٹ کریکٹر ڈائجسٹو سسٹم. ڈائجسٹو سسٹم, تو ڈائجسٹو سسٹم اس میں کمپلیٹ ہوتا ہے. ماؤتھ جو ہے, ماؤتھ میں آرگنز ہوتے ہیں, ریسپنگ آرگنز. ماؤتھ میں دیکھیں گے دیئر از اے ریسپنگ آرگن. اس ریسپنگ آرگن کو کہا جاتا ہے ریڈیولا. وی سے اٹ ریڈیولا, ٹھیک ہے نا, اس کو ہم ریڈیولا کہتے ہیں. اس ریڈیولا میں کائٹنس ٹیتھ ہوتے ہیں, ٹرانسورس روز میں کائٹنس ٹیتھ ہوتی ہیں اور وہ فیڈنگ میں ہیلپ کرتے ہیں, وہ فیڈنگ میں ہیلپ کرتے ہیں. شاباش. نیکسٹ اگر سرکولیٹری سسٹم اس کا دیکھا جائے, سرکولیٹری سسٹم, تو سرکولیٹری سسٹم میں ڈارسل ہارٹ ہوتا ہے. دیر از اے ہارٹ دیٹ از ڈارسل ہارٹ, یعنی ہم کہہ سکتے ہیں ڈارسل سائڈ پر اس کا ایک ہارٹ ہوتا ہے. دین دیر از پیریکارڈیل اسپیس, جگہ ہوتی ہے, دیٹ از پیریکارڈیل اسپیس. پیریکارڈیل اسپیس ہوتی ہے اس کے ساتھ. اینڈ دیئر آر بلڈ ویسلز, دیئر آر بلڈ ویسلز. ہاں بلڈ دیکھا جائے اٹ از موسٹلی کلر لیس. یہاں کلر لیس بلڈ ہوتا ہے کیونکہ ریسپریٹری پگمنٹ حالانکہ اس میں ہوتا ہے بٹ دیٹ از ہیموسائنن. ہیموسائنن اس میں ریسپریٹری پگمنٹ کون سا ہوتا ہے؟ ہیموسائنن. ہیموسائنن, لہذا دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اٹ از کلر لیس. اب ریسپریشن کس طرح ہوتی ہے؟ اٹ ٹیکس پلیس بائی گلز. ان گلز کو کہا جاتا ہے ٹینیڈیا. گلز ان کو کیا کہیں گے؟ ٹینیڈیا. لیکن دس ٹیکس پلیس ان دیز ایکویٹک کنڈیشنز. ایکویٹک کنڈیشنز میں ٹینیڈیا کے ذریعے ہوتا ہے, گلز کے ذریعے ہوتا ہے, جن کو ٹینیڈیا کہا جاتا ہے. اور جو لینڈ فارمز ہیں, what happens in land forms, it takes place by lungs. It takes place by lungs. ٹھیک ہے نا. شاباش. نیکسٹ نروس سسٹم. نروس سسٹم میں 3 پیئر آف گینگلیا ہوتے ہیں. نروس سسٹم میں کتنے ہوتے ہیں؟ دیکھو گینگلیا ہوتے ہیں 3 پیئرس. اب فرسٹ جو سمجھو ہیڈ میں ہوگا, ہم کہہ سکتے ہیں دیئر آر سیریبرل گینگلیا. کیا ہیں؟ دیئر آر سیریبرل گینگلیا. اب وسرل پارٹ میں جو ہے دیز آر وسرل گینگلیا. جو پیڈل پارٹ میں, فٹ پارٹ میں ہے, اس کو کہیں گے پیڈل گینگلیا. یعنی 3 گینگلیا ہوتے ہیں. یہ 3, ایک کو ہم کہیں گے, ایک پیئر کو کہیں گے اٹ از سیریبرل گینگلیا, دوسرے کو کہیں گے دیز آر وسرل گینگلیا, تیسرے کو کہیں گے دیز آر پیڈل گینگلیا. اب اس کے علاوہ دوسرا کریکٹر سینسری آرگنز. اس میں ٹچ کی سینسری آرگنز ہوتے ہیں, سمیل کی سینسری آرگنز ہوتے ہیں, ٹیسٹ کی ہوتی ہیں, یا بیلنسنگ کے لیے سٹیٹوسسٹس بھی ہوتے ہیں. سٹیٹوسسٹس بھی ہوتے ہیں جو ایکویلیبرم میں رکھتے ہیں. سیکسز اور سیپریٹ, اور دے آر یوزولی اوویپیرس اینیملز. ایک کیا ہے؟ اوویپیرس ایگریگ اینیملز. ڈیولپمنٹ جو اس کا ہوتا ہے دیٹ از انڈائریکٹ. یعنی ہم کہیں دے شو ڈیولپمنٹ تھرو لارول اسٹیج. پہلے لاروا بنتا ہے جس کو ہم کہیں گے ٹروکوفور. اس میں جو لاروا بنتا ہے دیٹ از ٹروکوفور لاروا. ٹھیک. اب ان کی ہیبیٹیٹ کے بارے میں تھوڑا بات کریں. دے آر پریزنٹ ان فریش واٹر, دے آر پریزنٹ ان میرین واٹر, دے آر پریزنٹ آن لینڈ. اب سائز ان کا ویری ہوتا ہے. کچھ ایسے بھی ہے جو مائکروسکوپک ہے. کیا ہے؟ بالکل چھوٹے مائکروسکوپک سائز ہوتے ہیں. لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کافی بڑے ہیں, ان کو ہم کہیں گے دے آر جینٹ فارمز. کافی بڑی فارمز بھی ہوتی ہیں. مثال کے طور پر آکٹوپس کو 8 بڑی آرمز ہوتی ہیں. بڑی دیر آر 8 ہیوج آرمز اور ٹینٹیکلز ہوتے ہیں. اور لگ بھگ اس کا سائز 50 فیٹ ہوتا ہے. کتنا؟ 50 فیٹ اس کا سائز ہوتا ہے. اس کے علاوہ کچھ جینٹ سکڈس ہیں, 5 سے 10 میٹر لمبے ہوتے ہیں. 5 سے 10 میٹر لمبے ہوتے ہیں. باقی ایپل سنیل, گارڈن سنیل, یہ چھوٹے ہوتے ہیں. یونیو آکٹوپس بڑا ہوتا ہے. یعنی ڈفرینٹ اس کا سائز بھی ویری کرتا ہے. کچھ کافی چھوٹے ہیں, کچھ کافی بڑے ہوتے ہیں. تو اٹ واز اباؤٹ دس مولسکا. انشاءاللہ کل ہم پڑھیں گے ایکائنوڈرمیٹا. تھینک یو. اللہ حافظ. اسٹے ہوم, اسٹے سیف.